रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक माशरे में बढ़ती हुई बेराह रवी जिसमें बेहतर बच्चे और बच्चियां जिसका शिकार हो रहे हैं उसके बारे में गुफ्तगू करने वाले हैं। इसमें हम आपको इसकी अलामात, इसकी वजूहात कि किन वजूहात की बिना पर बच्चे और बच्चियां हमारी इस तरफ जाती हैं। तो वो है जी मुश्त ज़नी, जो लड़के भी करते हैं और लड़कियां भी करती हैं। इनके करने से सेहत पर बहुत बुरे असर पड़ते हैं, जो कि बाद में बहुत सारी बीमारियों को जन्म देते हैं। मैं आपको आज तफसीलन अपनी इस वीडियो में इसकी वजूहात, इसकी अलामात और इसके इलाज के मुतल्लिक़ बताऊंगा। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको इस मुश्त ज़नी के बारे में तफसीलन बताऊंगा। आपसे इल्तमास है कि मेरी वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आप इससे मुकम्मल मुस्तफ़ीद हो सकें। जी, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद शहबाज है। मैं एक होम्योपैथ डॉक्टर हूं और मैं अरसा दराज से अपना क्लिनिक कर रहा हूं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी प्रैक्टिस है और बहुत से लोग शफायाब भी हुए हैं। तो आज मैं अपने व्यूवर के लिए ये एक मसला लेके हाज़िर हुआ हूँ कि जिसमें बहुत सारे लोग जो है ना बेराह रवी का शिकार हैं। तो वो किसी से शर्मिंदा होते, किसी से डिस्कस नहीं कर सकते। यही सोचकर मैंने ये वीडियो बनाई है कि जो लोग किसी के साथ डिस्कस नहीं कर सकते वो हमारी इस वीडियो से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। मुश्त ज़नी बेसिक एक बहुत ही गलत अमल है और इसमें कुछ लोग तो शौकिया तौर पर इसमें दाखिल हो जाते हैं और कुछ लोग गलत सोसाइटी की वजह से इस लानत का शिकार हो जाते हैं, जिसकी वजह से इनको बेशुमार बीमारियों का सामना करना पड़ता है, जिसमें बेतहाशा कमज़ोरी, अज़ू का टेढ़ापन होना, औलाद के काबिल ना रहना, एहसास कमतरी और इस तरह के बहुत सारे मसाइल हैं। इसी तरह लड़कियां भी और लड़कों की तरह मुश्त ज़नी का अर्तिकाब करती हैं। वो भी जिनसी तस्कीन हासिल करने के लिए अपने उज़ा के अंदर उंगली डालकर उसे हरकत देती हैं। तो मादा हारून हो जाने पर उन्हें जिसकी तस्कीन हासिल होती है, जो उनके लिए बहुत नुकसानदेह है। उंगली के रगड़ से बच्चेदानी के अंदर ज़ख़म, रैश या किसी किस्म की इन्फेक्शन पैदा हो जाती है, जो कि आइंदा उसकी अज़वाजी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा कर देती है, जैसा कि उसकी बच्चेदानी में सिस्ट वगैरह और बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन सामने आती हैं। तो इसके लिए मैं आपके लिए बेहतरीन होम्योपैथिक अद्वियात लेकर आया हूँ, जिनके इस्तेमाल से आपका ये मसला इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगा। और मैंने अल्लाह के हुक्म से बहुत सारे ऐसे मरीज़ देखे हैं और उनको अल्लाह ताला ने शफा भी बख्शी है। तो अद्वियात ऐसी हैं जो आपके जो काम आप कर चुके हैं वो तो नहीं हो सकता उसको वापस लाया जा सकता। जो उसके बाद लड़कियों की तरह लड़के भी मुश्त ज़नी का अर्तिकाब होते हैं और बाद में जो इनमें अलामात ज़ाहिर होती हैं उनमें जो हाथ की रगड़ से वो अपने आप को अज़ू को रगड़ते हैं, जिससे वो जिनसी तस्कीन हासिल करते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा सख्त हाथ की वजह से अज़ू के जो नर्व होते हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं और टेढ़े हो जाते हैं, जो बाद में स्पर्म जो होते हैं उनकी तादाद में बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। इस सूरत हाल में वो जो है ना औलाद के काबिल नहीं रहते। इसके अलावा अक्सर पेशाब के साथ मनी, रेशा खारिज होता रहता है और सुजाक की अलामात भी हो जाती है, जो कि अज़ू से लेकर पेट तक बेतहाशा दर्द होती है। इसके अलावा
زرد رنگ چہرے کے جو ہے چہرہ وہ بے حد زرد ہو جاتا ہے، آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ جاتے ہیں اور ان میں سب سے زیادہ سانسیں کم طری کا شکار ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ معاشرے میں کٹے کٹے رہتے ہیں۔ ان سب کے لیے میں آپ کو یہاں صرف چند ادویات بتاؤں گا جو کہ اس مقصد کے لیے بے حد جانی مانی اور اپنی ایک شہرت خاص رکھتی ہیں۔ تو آپ سے التماس ہے کہ ادویات کو ان کی علامات کے مطابق استعمال کریں۔ جو میں ادویات بتاؤں گا اس کی ادویات اور آپ کی ادویات ان سے مماثلت کرتی ہو، یعنی ملتی جلتی ہوں، تو آپ اس دوا کو استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو دنوں میں فائدہ ہوگا۔ اس میں پہلی دوائی ہے جی نقص و میکا، یہ 30 طاقت میں لینی ہے۔ اس کی تصویر آپ میری اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اسے جرمن کی لینی ہے، جرمن کمپنی کی۔ اس کا مریض جو ہے نا، اس میں بے چینی ہوتی ہے، سستی ہوتی ہے، کسی کام کو دل نہیں کرتا، احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے، بھوک اٹھ جاتی ہے، چہرہ پیلا ہوتا ہے، ہر طرف اسے مایوسی نظر آتی ہے اور وہ اپنے آپ کو معاشرے کا بڑا کم ترین انسان سمجھتا ہے۔ وہ کسی سے کھل کے بات نہیں کر سکتا اور بے تحاشا شرمیلا ہوتا ہے۔ اگر آپ میں کسی میں یہ علامات پائی جائیں تو اس نقص ممیکا کو 30 طاقت میں لینا اور 2 یا 3 چمچ پانی میں اس سے 5 قطرے حل کر کے صبح، دوپہر اور شام استعمال کرنے ہیں۔ جی دوسری دوائی ہے پلسر ٹیلا، یہ بھی 30 طاقت میں لینی ہے۔ یہ عورتوں کے لیے بے حد مشہور دوا ہے، پورے ہومیوپیتھک میں یہ دوا ایک شہرت آفاق دوا ہے۔ اس میں مشت تنی کے باعث عورتوں میں لکوریا ہو جاتا ہے اور جو ہے نا اندام دہانی کے اندر جو ہے زخم پیدا ہو جاتے ہیں، رطوبت جو ہے خارش والی رطوبت خارج ہوتی ہے جو جہاں لگتی ہے وہاں نہ زخم بنا دیتی ہے۔ اس کے علاوہ عورتوں کے دوسرے مسائل جن میں ماہواری وغیرہ، ان میں بے قاعدگی آ جاتی ہے، جسم موٹاپے کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتا ہے اور جسم بڑا بے ڈھنگ ہو جاتا ہے، چہرے پر زردی آ جاتی ہے، بھوک کی کمی ہو جاتی ہے اور چڑچڑاپن بہت زیادہ آ جاتا ہے۔ اگر آپ میں کسی اس دوا سے آپ کی علامات ملتی جلتی ہیں تو پلسر ٹیلا کی 30 طاقت میں 5 قطرے پانی میں حل کر کے صبح، دوپہر، شام کچھ عرصہ استعمال کرنے سے آپ کا یہ مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ جی آگے ہے جلسیمیم 30 طاقت میں۔ اس کے مریض کو ہر ٹائم خوف رہتا ہے، وہ ہجوم میں جانے سے گھبراتا ہے، اس کو کسی کے سامنے کھڑا کر دیا جائے تو وہ بات نہیں کر سکتا۔ مثلاً اچانک چند دوست اکٹھے ہو جائیں تو ان کے ساتھ اسے کچھ چیز سنانے یا بات کرنے کے لیے کہے تو اس کے چہرے کی ہوائیاں اٹھ جاتی ہیں، اس میں خود اعتمادی نہیں ہوتی، تو بے حد کمزور اور لاغر ہوتا ہے، وہ ہر چیز سے گھبراتا ہے، اسے ٹینشن ہوتی ہے کہ پتہ نہیں یہ میں کر پاؤں گا کہ نہیں۔ ایسی صورتحال میں جلسیمیم ایک بہترین دوا ہے۔ اس کو بے فکر ہو کر صرف 5 قطرے صبح، دوپہر، شام کچھ عرصہ مسلسل استعمال کرنے سے اس مسئلے سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ خدا حافظ۔